अस्सलामु अलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, मकबूजा कश्मीर में आर्टिकल 370 को भारत की तरफ से ख़त्म किए गए आज 7 साल गुजर चुके हैं। 5 अगस्त 2019 को भारत ने एक तरफा और गैर कानूनी तौर पर जम्मू कश्मीर की खुसूसी आइनी हैसियत ख़त्म कर दी थी। इस इक़दाम को आलमी बरादरी, कश्मीरी और पाकिस्तानी अवाम ने मुस्तरद किया था। भारत ने इस इक़दाम से मकबूजा इलाके के आबादियाती तनासुब को तब्दील करने की मकरूह कोशिशों को मज़ीद तेज़ किया। मकबूजा जम्मू कश्मीर में 10 लाख भारतीय फ़ौज का मौजूद होना इस बात की खुद ही निशानदेही करता है कि भारत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर पर गासिबाना कब्ज़ा जमा रखा है। उधर इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक देखें या फिर दीगर रिपोर्ट्स के मुताबिक मकबूजा जम्मू कश्मीर में काबिज़ भारतीय फ़ौज की जानिब से अगवा किए गए 7,151 अफराद में से 4,190 अभी तक लापता हैं। भारतीय फ़ौज की गैर कानूनी हिरासत में 113 और अदालती हिरासत में 1535 कश्मीरियों को बेदर्दी से शहीद किया गया। बरतानवी अखबार दी गार्डियन और एमनेस्टी इंटरनेशनल के मुताबिक मकबूजा कश्मीर में 2000 से ज़ायद इज्तिमाई कब्रें दरियाफ्त हुई हैं। पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम का पहले दिन से ये मौक़िफ़ रहा है कि मकबूजा कश्मीर इलाकाई तनाज़ा नहीं है, बल्कि अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पर मौजूद 1.5 करोड़ इंसानों के हक़ के खुद इरादियत का मसला है। सख्त पाबंदियों के बावजूद कश्मीरी अवाम हक़ के खुद इरादियत और बुनियादी हुकूक़ के मुतालबे पर आज भी साबित कदम हैं। एक जानिब पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर का मसला हल करने के लिए आलमी सतह पर आवाज़ बुलंद करता रहा है और करता है, तो दूसरी जानिब मशरिक़ वुस्ता को जंग का ईंधन बनने से बचाने के लिए ईरान और अमेरिका के माबैन सालिसी कराने की खातिर दिन रात एक भी किए हुए हैं। पाकिस्तान ने 2 मरतबा ईरान और अमेरिका के माबैन आर्जी जंग बंदी कराई है और अब तीसरी बार भी जंग बंदी का मुआहदा होने के करीब दिखाई देता है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक तरफ से ये दावा कर रहे हैं कि ईरान के साथ अमन मुज़ाकरात हो जाएंगे और फिर दूसरी तरफ धमकी भी लगाते हैं कि ये आखिरी मौका होगा, अगर ईरान ने मुज़ाकरात ना किए तो ख़तरनाक नताइज का सामना करना पड़ जाएगा। एक जानिब धमकियाँ हैं तो दूसरी जानिब मुज़ाकरात। क्या इस खित्ते में अमन कायम हो सकता है? और आज की शुरुआत जो है वो बड़ा ज़बरदस्त पैनल हमें ज्वाइन किया हुआ है, उनसे आगाज़ करेंगे। हमें दिफाई तज्ज़ियाकार एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब ज्वाइन कर चुके हैं। दिफाई तज्ज़ियाकार मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब भी इस प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल हैं और मंसूर जाफ़र साहब माहिर बैनुल-अक़वामी अमूर, वो भी इस प्रोग्राम में हमें अपनी राय से आगाह करेंगे। तीनों का बहुत शुक्रिया। आज चूँकि 5 अगस्त है, 5 अगस्त बड़ी अहमियत का हामिल है जनरल साहब, और 5 अगस्त को हमने देखा है 7 साल पीछे चले जाएँ कि जब एक तरफ़ा एक फ़ैसला किया गया और भारत में जो एक मकबूजा कश्मीर में गासिबाना कब्ज़ा किया हुआ था कश्मीर पर, उसकी हैसियत आर्टिकल 370 को ख़त्म करके की गई और यहाँ तक कि वहाँ पर मज़ीद फ़ौज भी आपको डिप्लॉय करना पड़ गई। तो मुझे बताएं, 7 साल गुजर गए हैं बट ऐसा लग रहा है कि थिंग्स हैवंट चेंज्ड, व्हाई? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट और मेरा मंसूर जाफ़र साहब को और चिश्ती साहब को बहुत सलाम। देखिए, ये 370-35A जो है वो जब से कश्मीर की आज़ादी की जंग शुरू हुई है, आई थिंक उस पूरी कैंपेन के ऊपर, पूरे एक प्रोसेस के ऊपर सबसे बड़ा हमला है। इट इज़ अ लॉट इन इट। ये सिर्फ एक उसकी हैसियत को तब्दील नहीं किया गया, प्रॉब्ली जो असास है, जो फाउंडेशन है आज़ादी कश्मीर की, जो जद्दोजहद है, उसके ऊपर ये अटैक हुआ है जी। एंड ऑफ कोर्स एक ह्यूब्रिस अप्रोच है भारत की, लेकिन लेट देयर बी नो डाउट कि सिंस क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान भारत, चाहे कोई भी लीडरशिप हो, चाहे नेहरू हो, इंदिरा गांधी हो, राजीव हो, उसके बाद बहुत सी हुकूमतें आई, चाहे वाजपेयी बस वाले हों या मौजूदा क़यादत हो, दे वर नेवर इन अ मूड कि वो कभी भी कश्मीर को किसी हल की तरफ ले जाते या कश्मीर के इंसानों को या इस मसले को एक इंसानी मसला समझा जाता या इस मसले को एक अनफिनिश एजेंडा। बहुत दफ़ा उन्होंने करारदादे भी हमारे सामने हैं, यूएन के ऊपर वादे भी हैं जो इनकी लीडरशिप ने किए हैं, बट वो जो इनकी जो करेक्टर है, वेरी करेक्टर ऑफ दिस स्टेट और नेशन तो खैर नहीं है इंडिया, एक स्टेट जो है उसकी रिफ्लेक्शन थ्रू आउट रही है। दे वर नेवर एवर इन अ मूड, अगर कोई पाकिस्तान में या इस रीजन में, चाहे आप अमन की आशा कर लें या कोई और प्रोग्राम चला लें, सोच कर लें, चाहे 4 पॉइंट एजेंडा प्रेसिडेंट मुशर्रफ ले जाएं,
چاہے آپ واقعی تصفیہ کرنا چاہتے ہیں اور اس ریجن کو پروگرس کی طرف لے جانا چاہتے ہیں، کشمیر واز نو گو فار انڈیا، اور یہ اس وقت تک نو گو رہے گا جب تک پاکستان ایز اے نیشن ایک کمپریہنسو تیاری کے ساتھ، جس میں آپ کی اکنامک پوزیشن ہے جو آپ نے پہلے لینی ہے، آپ نے ایز اے ہارڈ پاور ایک جگہ پر پہنچنا ہے، پھر آپ ہو سکتا ہے پولیٹیکل ڈپلومیٹک کو کوئی سکسیس مل سکے، ادروائز دے ور ناٹ ان اے موڈ. اور 370 کے بعد سے جو اس کو انہوں نے کنورٹ کیا، اس میں پروگرام میں آگے چل کے ہم بات بھی کر سکتے ہیں، 35A کے ساتھ جو کشمیر، کشمیریت اور کشمیری لوگوں کے ساتھ جو ہوا، اٹ از انپریسیڈنٹڈ. دا ورلڈ ابھی وقت آ گیا کہ پوری دنیا نہ صرف اس کو سنے بلکہ اب ایکٹ کرنے کا وقت آ گیا، اور دنیا کے بیہیویئر کو ایکشن میں لانے کے لیے پاکستان کا رول از ویری ویری امپورٹنٹ، جو میں سمجھتا ہوں اس وقت اس لیول پہ نہیں ہے جہاں پہ اس کو ہونا چاہیے. ایگزیکٹلی. اچھا، یہ چونکہ ایئر کمانڈر صاحب بڑی امپورٹنٹ اس کی ہسٹری ہے. جب پاکستان اور بھارت کا بٹوارا ہوا، بٹوارے سے بھی میں بٹوارے کا لفظ بھی اس لیے استعمال شاید حذف کر لیتی ہوں، میں یوں کہوں گی کہ آزادی ملی، کیونکہ قائد اعظم نے بڑی کوشش کی کہ مسلمانوں کو ان کا حق ملے. تو ظاہر ہے کہ اس وقت حالانکہ کشمیر میں اکثریت جو ہے وہ مسلمانوں کی موجود تھی، لیکن چونکہ ہری سنگھ واز لیڈر، وہ حکمرانی میں تھے، تو انہوں نے یہ سٹیپ لیا گورے نے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جان بوجھ کے ایک سازش کی گئی، ایک ڈسپیوٹ کو پیدا کیا گیا، جو ہم پنجاب کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ شاید اس ڈسپیوٹ کو ان ریزالوڈ اس لیے چھوڑا گیا کہ آنے والے وقت میں اس سے فائدہ اٹھایا جا سکے، لیکن اب آپ سمجھتے ہیں کہ ٹائم آ گیا ہے کہ اس کا کوئی ریفرینڈم ہو جائے؟ کوئی 2-3 آپشنز ایم شور کہ یاد ہوں گے، مشرف صاحب کے بھی دور میں بھی نکلے تھے ریفرینڈم کے حوالے سے. آپ اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں گے؟ جی بہت شکریہ فربا نے انوائٹ کیا جن صاحب کو اور جعفر صاحب کو اور آپ کے ویورز کو. السلام علیکم جی. اور دیکھیے بدقسمتی سے دنیا اپنی ریلیونس کے حساب سے کنورج کرتی ہے. دنیا انہی معاملات کو دیکھنا چاہتی ہے جس کے اس کا اپنا نیشنل انٹرسٹ کنورج کرے. اوور اے پیریڈ آف ٹائم آپ دیکھیے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے شروع کر دیتے ہیں. آج ان کا ٹاپک نہیں تھی، میں سمجھ رہا تھا ان کو آج چھٹی دینی چاہیے، لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کوئی کہا جاتا ہے 60 دفعہ کہا کہ میں نے انڈیا پاکستان کی جنگ رکوائی. ہاں جی. اور میں اوپن پرے کرتا ہوں اور وش کرتا ہوں کہ کسی دن وہ جب 61ویں دفعہ بات کریں تو وہ یہ کہیں کہ اس کی کاز کشمیر ہے، میں اس پر بھی ایڈریس کروں گا. وہ انہوں نے وعدے ضرور کیے تھے الیکشن کیمپین میں. دنیا دیکھیے فیکٹ کو دیکھتے ہی ہے، دیکھ رہی ہے کہ یہ جھگڑے ہوئے، 370 ہو گیا، ووک ہو گیا، جنگ ہو گئی، دوبارہ رک گئی، لیکن دنیا یہ نہیں دیکھ رہی کہ فیکٹ کے پیچھے جو کاز ہے وہ کیا ہے. کاز کشمیر ہی ہے، اور ہم نہیں یونائٹڈ نیشنز میں انڈیا لے کر گیا تھا، اور آج کا نہیں قائد اعظم محمد علی جناح کا آپ نے ذکر کیا. تو یہ ایک ویژن میں تھا کہ ایک ایلیمنٹ آف ڈسپیوٹ جو ہو گیا. آپ نے دیکھا دنیا میں کتنے زیادہ ڈسپیوٹڈ ایشوز یونائٹڈ نیشنز یا امریکہ کے انفلوئنس کی وجہ سے پاس میں ٹھیک کرائے گئے، لیکن یہ معاملے کی طرف نہیں دیکھا جاتا. آئی ڈونٹ نو، دونوں نیوکلیر ملک ہیں، وہ چاہتے ہیں دونوں ملک آپس میں لڑتے رہیں، اکانومی گرو نہ کرے. دنیا میں ہم تقریباً 25%، 23% ہماری پاپولیشن ہے. صرف اگر ساؤتھ ایشیا کے ملکوں کو لیا جائے جو کسی زمانے میں سارک کے ممالک ہوا کرتے تھے، بنگلہ دیش، بھوٹان، سری لنکا، نیپال، پاکستان ہے، بنگلہ دیش، تو یہ تمام ممالک جو ہیں تقریباً 23-24% دنیا کی پاپولیشن ہے. اور آپ کو حیرانگی ہوگی کہ وہ ٹریڈ آپس میں صرف 5% کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ ہماری وجہ سے تو نہیں کرتے ہیں، بنگلہ دیش، سری لنکا، نیپال، بھوٹان کی وجہ سے نہیں کرتے ہیں، انڈیا کی وجہ سے نہیں کرتے ہیں. اور انڈیا ایک ہیجمونک ڈیزائن رکھتا ہے، تو آئی تھنک وہ اپنی لیوریج نہیں دینا چاہتا. اور یہ اس خطے میں غربت کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ہم نے اپنے لوکلائز ڈسپیوٹس ہیں، اور دنیا پھر نہیں آتی آپ کی مدد کو. شاید وہ چاہتی ہے کہ انڈر ڈیولپ اسٹرگلنگ رہے، ان پر ڈیپینڈنسی رہے. میں نے صرف میگا پکچر دے دی کیونکہ جن صاحب نے بڑا اچھا ایکسپلین کر دیا تھا جو 370 اور آنورڈ تھا. تو آئی تھاٹ کہ اب میرا خیال ہے کہ دنیا کو کنورج کرنا چاہیے، خاص طور پر ہم پاکستان مئی 2025 میں جس طرح ریلیونٹ ہوئے، دنیا اس کی گواہ ہے. اگر کسی کو کوئی شک تھا تو پھر ہم نے جون 2026 دیکھ لیا کہ ہم کس طرح ریلیونٹ ہوئے. تو ہم نے ایک اپنے آپ کو ثابت کیا ایک سال کے اندر ہی کہ نہ صرف ہم ایک ریجنل سٹیبلائزنگ کنٹری اور فیکٹر ہیں، بلکہ ہم ایک گلوبل پیس میکنگ کی طرف سے سب سے اہم ملک ہم ہیں. تو اگر دنیا نے ریئلائز کیا تو پھر ہمارے مسئلوں کو بھی دیکھیں. ہم کمپنسیشن نہیں چاہتے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اپنا دنیا کے ملک انفلوئنس یوز کریں. اور اگر جتنی اٹراسٹیز دنیا میں ہوئی ہیں یہاں بھی ہو رہی ہیں، تو یہاں پہ کیوں کوئی ایڈریس نہیں کرتا؟ صرف اس لیے کہ ہندوستان کے ساتھ ان کی اکنامک کنورجنس ہے، بائیلیٹرل ٹائز ہیں، ایک آبلیگیشن ہے. تو آئی تھنک دنیا کو سیٹ اسائڈ کرنا چاہیے اپنے شارٹ ٹرم بینیفٹ کو
لانگ ٹرم جو اچیومنٹ اس خطے کے لوگ کر سکتے ہیں تھرو ہارمنی اینڈ ڈسپیوٹ ریزولوشن کے ذریعے. اور اس کے لیے آئی تھنک پاکستان کو بھی جو اپنی ریلیونس ہے, یہ میری اپنی ذاتی رائے ہو سکتی ہے ناقص, کہ تھوڑا سا اور پش کرنے کی ضرورت ہے انٹرنیشنلی, تاکہ ہم یہ بتا سکیں, جیسا کہ آپ لوگوں نے آلریڈی ذکر کر دیا ہے مئی 2025 اور پھر جون 2026 کا, تو اس کا مطلب ہم لوگوں کو اپنی حیثیت تو پتہ چل گئی, ہمیں خود پتہ ہونا ضروری تھی, وہ ہو گیا, اب ہمیں منوانا ہے. منصور جعفر صاحب, بٹ یہ سور پوائنٹ ہے اور اس کے اوپر جتنی بات کی جائے کم ہے, کیونکہ وہاں پر یہ کوئی چھوٹی معمولی بات نہیں ہوتی. when we think about غزہ تو ہم وہاں پر بربریت کی بات کرتے ہیں نا, یک طرفہ ظلم کی بات کرتے ہیں, اور کشمیر میں بھی یہی ہو رہا ہے. کشمیر میں بھی پچھلے 17 سالوں سے اسی طرح کا معاملہ چل رہا ہے. کیا ڈائیورژن دیکھ رہے ہیں آپ آنے والے وقت میں؟ جو بھی خالد چشتی صاحب نے اور جنرل صاحب نے فرمایا ہے کہ اب شاید دنیا اس طرف آئے گی, چونکہ اب چینج کرنا پڑے گا ود دا پیسج آف ٹائم, تو کیا اقوام متحدہ, جس سے ابھی تو ایکسپیکٹ نہیں کیا جا سکتا, یا پھر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب یا دیگر لوگ بیٹھ کے اس پہ کوئی بات ہی کر لیں, کوئی ریفرینڈم کی ہی بات کر لیں؟ جی بہت شکریہ. جی دیکھیں, جہاں تک تو اس ایشو کا تعلق ہے, میں سمجھتا ہوں اس میں جو پلے بک اس وقت بھارت فالو کر رہا ہے وہ اسرائیل کی پلے بک فالو کر رہا ہے, اور بالکل اسی طریقے سے جس طریقے سے اسرائیل نے فلسطینیوں کی سرزمین پہ قبضہ کیا اور ان کے اس اسٹیٹس کو جس انداز سے ختم کرنے کے لیے جو ایفرٹس کی, آپ دیکھیے کہ ہو بہو وہی ریپلیکا جو ہے اس کا آپ کو کشمیر کے اندر دکھائی دیتا ہے. اور جہاں تک سوال کا تعلق ہے کہ دنیا اب اس پہ کوئی ڈائیورجنس دکھائے گی یا کنورج ہوگی, تو میں دیکھ رہا ہوں کہ جو اس وقت غزہ یا ویسٹ بینک کے اندر جس طریقے سے اسرائیل کھل کھیل رہا ہے, اور اس پر دنیا غزہ پیس بورڈ بننے کے بعد بھی, اور ابھی سو مچ سو کہ حماس جس انداز سے اپنے وہ جو سیز فائر تھا اس پر ایکٹ کرتے ہوئے انہوں نے انتظامی کنٹرول بھی چھوڑنے کے لیے تیاری کر لی ہے, لیکن اس وقت تک اسرائیل جو ہے وہ اس عبوری کونسل کو جس نے غزہ کا انتظام و انسران سنبھالنا ہے, اس کے سربراہ کو وہ قاہرہ کے بیس کیمپ سے نکلنے کی اجازت نہیں دے رہا, اس کا محاصرہ ابھی تک جاری ہے. تو ایسے میں پھر آپ کیا سوچ سکتے ہیں کہ یعنی اگر فلسطین جو ایک بڑا لانگ سٹینڈنگ ایشو ہے, ظاہر ہے دونوں پیرللز ہیں اور ان کی اب جو سملیرٹیز آپ ڈرا کر رہے ہیں اس کو دیکھتے ہوئے تو یہی لگ رہا ہے کہ اس وقت دنیا کم از کم اس غزہ کے معاملے پر تو بالکل پیسو دکھائی دیتی ہے, اور یہی تقریباً سینیریو آپ کو کشمیر والے معاملے پہ دکھائی دے رہا ہے, کیونکہ انڈیا نے جس انداز سے اس وقت دنیا کو وہ کرنے کی کوشش کی ہے اپنے اس کاز کے حوالے سے یا اپنے اس کو جیسے انٹرنل معاملہ قرار دے کے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک تو کوئی ایسی ہمیں بہت میسو قسم کی موومنٹ جو ہے وہ ایسی دکھائی نہیں دے رہی کہ جس میں عالمی برادری جو ہے وہ اس ایشو کے ریزولوشن میں اپنا وہ پولیٹیکل ڈپلومیٹک ویٹ استعمال کرے جس طریقے سے ماضی میں ایسٹ تیمور کو حل کرنے کے لیے اقوام متحدہ نے استعمال کیا, اسی طریقے سے جنوبی سوڈان کو آزادی دلوانے کے حوالے سے, کیونکہ وہاں پہ ظاہر ہے جو جس فیز کے فالوورز رہتے ہیں, میں نام نہیں لینا چاہتا, وہ شاید ویسٹ کو یا یورپ کو یا اقوام متحدہ کو زیادہ عزیز ہیں, کیونکہ یہاں پہ مسلمان کلمہ گو رہتے ہیں اور ان کا خون بالکل اسی طریقے سے ارزاں ہے جس طریقے سے غزہ کے مسلمانوں کا خون ارزاں ہے, کہ جنہوں نے پچھلی جنگ کے دوران سیز فائر کے دوران کی جانے والی بمبارڈ عمارت میں سے کل 112 جنازے جو ہیں وہ ادا کیے ہیں. میں سمجھتا ہوں وہ شرمناک ہے دنیا کے لیے جو اپنے آپ کو آزادی کا اور خود مختاری کا اور انسانی حقوق کا پرچارک کہتے ہیں, کہ کس انداز سے کہ لوگوں کو دفن ہونے کی بھی اجازت نہیں ہے, کہ 112 جنازے ایک دن کے اندر ادا کیے گئے ہیں. یہ فلسطینیوں کا حوصلہ ہے, اور اسی طریقے کی قربانیاں بے بہا جسے کہنا چاہیے بے شمار قربانیاں جو ہے وہ کشمیری بھی آج بھی دے رہے ہیں, کہ جوان کاٹے جا رہے ہیں, گھروں سے اٹھائے جا رہے ہیں, ان کو بغیر مقدمات کے طویل عرصے تک جیلوں میں قید رکھا جا رہا ہے. تو یہ وہ سچویشن ہے, میں سمجھتا ہوں دونوں کے پیرللز ہیں, لیکن ابھی تک لگ رہا ہے کہ اس وقت عالمی برادری کو ان دونوں ایشوز کے بارے میں سینسٹائز کرنے کی ضرورت ہے, اور آپ کا یہ پروگرام اور اسی نوعیت کے دیگر میں سمجھتا ہوں جو ایکٹیویٹیز ہیں شاید اس زمین میں کوئی کردار ادا کر سکے. لیکن فی الحال جو عالمی سطح پر خاص طور پہ جو بڑے بڑے کی پلیئرز ہیں, چاہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ, میں اس پہ ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہوں گی, بڑی اچھی آپ نے منصور جعفر صاحب بات کی ہے, کہ ایبسلیوٹ پاور جب کسی کے بھی ہاتھ پہ جاتی ہے تو اس کا جو جسٹس اور انجسٹس کا کلیہ ہے وہ کھل کے سامنے آ جاتا ہے. ابھی منصور جعفر صاحب نے ایک ذکر کیا ہے کہ ویسٹ میں جو فیصلے ہوتے ہیں وہ انفلوئنس کرتے ہیں. یوکرین رشیا وار میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں, ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ کون زیادہ غلط ہے کون غلط ہے, جہاں پر بھی نہتے کا خون بہہ رہا ہے وہ غلط ہے, لیکن یہ بات نہ فلسطین میں سمجھ آتی ہے کسی کو ہوتی ہوئی,
ना ये कश्मीर में समझ आती है। इवन सूडान सिविल वॉर में भी आप देख लें कि क्या इन्फ्लुएंस है। और अगर आप इससे भी पीछे जाना चाहते हैं तो आप फिर, मैं पता नहीं किसी को अच्छी लगे नहीं लगे, लेकिन आप वो अमेरिका भी याद करें कि जहाँ पर किस किस किस्म के जुल्म जब उसको डिस्कवर किया गया उसके बाद हुए, पूरी एक हिस्ट्री है, और किस किस्म की सिविल वॉर्स वहाँ पर लड़ी गई, जंगें लड़ी गई। तो कहने का मकसद ये है, लेट्स टेक अ ब्रेक, इस पे जितनी कम ज़्यादा बात की जाए उतनी कम है, क्योंकि एब्सोल्यूट पावर वेस्ट के हाथ में है। और उसका सिर्फ जो मुझे नज़र आता है मेरे नज़दीक, वो प्रॉब्लम ये है कि 56-57 मुल्क होने के बावजूद, चूँकि स्ट्रेंथ में तो ज़्यादा है, लेकिन आपस में कोऑर्डिनेशन अगर बेहतर हो जाए ना, तो ये मैं कहती हूँ कि ये मसले रिजॉल्व मिनटों में हो जाएंगे, दिनों में हो जाएंगे। ये बल्कि ईरान यूएस वॉर से पहले रिजॉल्व होने वाले मसले हैं, लेकिन सिर्फ आपको एक की ज़रूरत है। एक ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आ। वेलकम बैक। वैसे तो ख्वाहिश ये है कि कोई ऐसा दिन आए कि हम इस जंग को खैरबाद करें जो इस वक्त चल रही है ईरान यूएस वॉर की, लेकिन जनरल साहब, डोनाल्ड ट्रंप दावा कर रहे हैं एक बार फिर कि ईरान के साथ जल्दी मुज़ाकरात भी हो जाएंगे और ये कोई मुआहदा भी हो जाएगा। अब अमरीकी अखबार भी दावा कर रहा है कि एक और आर्जी मुआहदा जो है 60 रोज़ का, वो हो सकता है। पाकिस्तान कोशिश भी कर रहा है। आपको होता हुआ नजर आ रहा है? देखिए जी, दोनों कैंप्स के जो हार्ड लाइनर्स हैं वो हमेशा डिस्ट्रॉय करते हैं, चीज़ों को स्पॉइल करते हैं। फंडामेंटल फ्रेम तो आ गया है, मुआहदा तो अभी दूर है, लेकिन एक फ्रेमवर्क के मुआहदे की तरफ बढ़ा जाए वो ऑलरेडी इस्लामाबाद मेमोरेंडम की शक्ल में मौजूद है। लेकिन इस वक्त तो हम ये जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ है, विच इज बाय प्रोडक्ट ऑफ दिस वॉर, उसके ऊपर बातचीत कर रहे हैं कि उसकी मैनेजमेंट, जो पहला इशू उसका मैनेजमेंट का है, वो शुरू हुआ है। बट हैविंग सेड दैट, उसके साथ एक जो भी ओमान के साथ उनके मुज़ाकरात हो रहे हैं, एंट्री पॉइंट कंट्रोल बाय ईरान और एग्जिट पॉइंट जो है वो ओमान का, ये अभी ओमान और ईरान के दरमियान हुआ है। इसको अभी देख रहे हैं कि रीजन इसको कैसे लेते हैं। आई डोंट थिंक सो कि एनी रीजनल कंट्री किसी किस्म का भी टैक्स या लेवीज या कोई भी कॉस्ट, उसको जो मर्जी आप नाम दे लें, दे विल एक्सेप्ट इट, नॉट इवन इन दिस इनिशियल स्टेजेस, और लेटर ऑन मुआहदे में तो बिल्कुल ही नहीं, क्योंकि दिस इज वेरी डेट्रीमेंटल। और यही जब सेंटकॉम कमांडर ने यहाँ पर बहरीन में मीटिंग की थी आज से कुछ महीने पहले, और यही मैसेजेस कन्वे किए गए थे अमेरिका को। उसके बाद ऑफ कोर्स ईरान ने स्ट्रेटेजिकली रेड सी के अंदर जो कार्रवाई की या इनग्रेस की थ्रू हुसीज, उसने एक और सिचुएशन क्रिएट की जिसकी वजह से और प्रेशर बढ़ा अरब वर्ल्ड के ऊपर। बट ये जो मुआहदा है, इसकी अभी तो मुझे तो लाइल की बाय फिंगर्स क्रॉस, आई डोंट थिंक सो कि ये इतने जल्दी ईरान जो है अपनी इस लीवरेज का कंट्रोल, बिकॉज इट इज द ओनली लीवरेज, इसको वो मिलिट्री डोमेन में भी यूज करता है, इकोनॉमिक डोमेन में भी यूज करता है, पॉलिटिकल डिप्लोमेटिक डोमेन में भी यही लेवरेज है उसके पास, इसको यूज करना चाहता है। जो मिसकैलकुलेशन मेरी नजर में ईरान कर सकता है, या हो भी रही है वो शायद किसी लेवल पे, उसने एक पॉइंट और एक टाइम कॉल कर रहा है कि कब मैं इसका बेस्ट पॉसिबल यूज करके तो मैं एग्जिट करूंगा, और डायलॉग के और डिप्लोमेसी एंड पॉलिटिक्स के जरिए मैं नोशन ऑफ विक्ट्री लिखने की कोशिश करूंगा, या कम से कम अपने एग्जिट पॉइंट को एग्जीक्यूट करूंगा, क्योंकि हर लेवरेज का एक शेल्फ लाइफ होती है जी। और ऑफ कोर्स इसको बाईपास करने के लिए और भी क्रिएट की जा रही हैं कंडीशंस, और जितनी जितनी वॉर स्प्रेड हो रही है और स्टेक होल्डर्स आ रहे हैं, आई थिंक वो इम्पैक्ट करेंगे, तो मे बी हो जाए। लेकिन जब तक ये ऑन ग्राउंड कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स नहीं लेंगे टुवर्ड्स द लॉजिकल डिस्कशन ऑन द मेन जो टॉपिक आएगा बाद में, व्हिच इज न्यूक्लियर, क्योंकि पॉलिटिकल डोमेन में तो अमेरिकन ऑब्जेक्टिव इज न्यूक्लियर। ह्यूर्मस तो चूंकि बाय प्रोडक्ट था, इसको अभी प्रायोरिटी पे ले गए ईरानियंस ने, जिस तरीके से इसको स्ट्रेटेजिकली यूज किया, इसने प्रायोरिटी सेट कर दिया। बट स्टिल आई थिंक वी आर लिटिल फॉर अवे, क्योंकि अभी जो इतलात भी आ रही हैं कुछ, वो अरब कंट्रीज ने, जीसीसी कंट्रीज ने सीरियस रिजर्वेशंस अपनी शो की हैं। लेट्स सी, वेडनेसडे का उन्होंने दिन दिया हुआ है, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज जब उस वक्त मैं इस पे बेहतर राय करूंगा या पॉजिटिव राय उस वक्त दूंगा जब प्रैक्टिकली चीजें होना शुरू होंगी और हमें नजर आएगा कि दोनों एक दूसरे के लिए सीबीएम्स कर रहे हैं। वरना अभी तक का जो माइंडसेट है वो दैट इज अगेंस्ट दिस, और फिर इजराइल को भी सूट नहीं कर रहा। हम उन अवामिल का बहुत दफा जिक्र कर चुके हैं कि क्यों वो वॉर से नहीं निकलना चाहता। वी ऑल एग्जैक्टली नो, बट अभी जो इमीडिएट चीज है मुझे स्टिल इट लुक्स लिटिल फॉर अवे जी। अच्छा, ये जो आपने बाय प्रोडक्ट का जिक्र किया स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ का, एयर कमांडर साहब, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि अभी हम देख रहे हैं कि एक तरफ बाबुल मंदब वाला भी इशू है, और फिर ज़ाहिर है कि गल्फ ऑफ पर्जिया वाला भी ये इशू चल रहा है। तो ये बाय प्रोडक्ट्स लगता है ओवरकम कर रही हैं जो ओरिजिनल सिचुएशन है उसको।
تو آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں کہ عارضی معاہدہ ایک اور ہو 60 روز کا اور پھر اس پہ وہی چیزیں جو ریپیٹ میں چل رہی تھی 2 دفعہ وہ دوبارہ اس پہ عمل درآمد ہو پائے گا؟ دیکھیے پہلے یہ دیکھ لیتے ہیں کہ جو پچھلا جو معاہدہ ہوا تھا وہ کیوں نہیں ہو سکا تھا، وہ چاہے کہاں کس کا فالٹ تھا اس کو انالائز کوئکلی کر لیتے ہیں۔ دیکھیے جب یہ سیز فائر ہوا تھا اور ایم یو سائن ہوا تھا تو امریکہ نے عمان کو پریشرائز کیا تھا تھرو کے جی سی سی، اور عرب ممالک نے خود بھی پریشرائز کیا تھا کہ وہ کسی طریقے سے جو ٹریفک ہے بحری جہازوں کی وہ اپنی کوسٹ کے الانگ سے گزرنے دے اور گزارے، تاکہ وہ مت ٹوٹ جائے کہ ایران کا اسٹیٹ آف ہارموز پر ایبسولوٹ کنٹرول ہے، کیونکہ جب ٹریفک گزرے گی تو ایران کی لیوریج ختم ہو جائے گی۔ دیٹس نمبر 1۔ دوسرا، آپ کو یاد ہوگا کہ ایم یو سائن کرتے وقت امریکہ نے یہ بھی کرتے وقت کہا تھا کہ ہم ایک کمپنسیشن دیں گے، چاہے وہ وار کے نام پہ یا کسی طریقے سے۔ وہ 36 ملین سے شروع ہوئی تھی، 36 بلین سے پھر 24 بلین پہ آئی، پھر 12 بلین، پھر انہوں نے کہا جی ہم نے تو کوئی وعدہ ہی نہیں کیا، پھر وعدہ ہی نہیں کیا کوئی۔ پھر آپ یاد کریں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اور جے ڈی وینس نے کہا تھا کہ جب دوسرے ملکوں کے پاس میزائل ٹیکنالوجی ہے تو ایران کو ہم کیسے روکیں، تو ایران کو ایک ایلیمنٹ آف لیجیٹیمیسی لگا، لیکن ساتھ ہی مارکو روبیو نے کہا کہ میزائل ٹیکنالوجی میں ہم کسی طرح ایران کو نہیں بڑھنے دیں گے۔ اب پھر اسٹیٹ آف ہارموز کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا حزب اللہ پر بمباری بند نہیں کی اسرائیل نے۔ تو مجھے فیل، یہ میرا انالیسس ہے کہ ایران نے یہ سمجھا کہ مجھے گڈ کاپ بیڈ کاپ کر کے ٹریپ کیا جا رہا ہے، ایک طرف عمان کو انکریج کیا جا رہا ہے، دوسری طرف اسرائیل کو انکریج کیا جا رہا ہے حزب اللہ پہ، تیسری طرف میرے فنڈ ریلیز نہیں ہو رہے۔ ایک منسٹر کہتا ہے کہ میزائل ٹیکنالوجی ٹھیک ہے، دوسرے پریزیڈنٹ اور وائس پریزیڈنٹ کہتے ہیں لیجیٹیمیٹ ہے، دوسرا کہتا ہے نہیں ٹھیک ہے۔ تو آئی تھنک ایران نے ریئلائز کیا کہ یہ میرے ساتھ وہی ہو رہا ہے، کہ شاید یہ پھر ایک بریچ آف ڈسپلن وہی ہوگا، اور پھر شاید پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں بھی وہی جنہوں نے 2018 میں جے سی پی او اے کو پھینک دیا تھا، کہہ کہ یہ ورسٹ ڈیل ہے امریکن ہسٹری کی۔ تو آئی تھنک ٹرسٹ ڈیفیسٹ سے شروع ہوئی تھی بات، یہ ابھی بھی دوبارہ ہم کئی دفعہ جلسہ بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہم کئی دفعہ ڈسکس کر چکے ہیں کہ اسرائیل چاہتا ہے، کیونکہ نتن کے لیے ایگزسٹیشنل تھریٹ ہے، یہ سوئسائڈل ہے، یہ پینفل نہیں ہے اگر یہاں معاہدہ ہو جاتا ہے تو۔ لیکن ظاہر ہے امریکہ نے شاید اپنی لائنیں کلیئر کر لی ہیں، کہ امریکہ نے لائن اپنی اس لیے لینی ہے کہ ایگزاسٹ ہو رہے ہیں سارے، اسٹاک پائل ڈپلیٹ ہو رہے ہیں، جنگ مہنگی ہوتی جا رہی ہے، اکانومی پہ امریکہ بلیم ہوتا ہے، تو دیر مینی فیکٹرز جن پہ ہم بات کر سکتے ہیں۔ لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ اس دفعہ کنورج کر سکتے ہیں پاسبلی، لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ میں بھی ایگری کروں گا جنرل صاحب سے کہ ابھی یہ دور ہے جب تک میننگ فل، اور یہ بڑی اچیومنٹ ہوگی اگر 60 دن کر لیں اور مینیفیسٹ بھی کر لیں، یعنی عملداری بھی اگر 60 دن ہو جائے تو پھر یہ ایک ونڈو آف کول ڈاؤن کرنے کا ٹائم ہوتا ہے۔ دیکھیں ہر جنگ کے بعد ایک کولنگ پیریڈ چاہیے ہوتا ہے، انفارچونیٹلی اس میں کولنگ پیریڈ آ نہیں رہا۔ کولنگ پیریڈ وہ ہوتا ہے جس میں آپ سینس آف ریئلزم کی طرف جاتے ہیں، لاسز کا دیکھتے ہیں، دشمن کو ریڈ کرتے ہیں، اس کی اسٹرینتھ سے اپنی اسٹرینتھ کو میچ کرتے ہیں، اور پھر ایویلیویٹ کرتے ہیں کہ ہاؤ وائبل از ٹو کنٹینیو دا وار۔ وہ کولنگ پیریڈ نہیں مل رہا، وہ ہر وقت جنگ کی حالت میں دونوں ملک ہیں، وہ ملے گا تو پاسبلٹی اگر 60 دن کا ہو جاتا ہے اور ریئل پیس ہو جائے تو پھر میں امید رکھتا ہوں کہ لانگ ٹرم بھی ہو جائے گا۔ اچھا، ویسے یہ کولنگ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ کولنگ پیریڈ نہیں مل رہا، اس سے مجھے ایک انٹرنل پالیٹکس سے ایگزامپل یاد آ رہی ہے، وہ حالانکہ موضوع نہیں ہے اس کے ساتھ لنک کرنا منصور جعفر صاحب، لیکن وہ صرف فار دا سیک آف این ایگزامپل، اور وہ یہ ہے کہ ایسا ہی ہوتا ہے جب ایک پارٹی کوئی ایسا بیان دے دیتی ہے جو دوسری پارٹی کو ہضم نہیں ہوتا، باوجود اس کے کہ قریب ہوتے ہیں معاہدے کے، تو پھر آگ لگنا شروع ہو جاتی ہے۔ اچھا، یہ جو کولنگ پوائنٹ کا بڑا امپورٹنٹ ویسے یہ ذکر کیا ہے کموڈور صاحب نے، اتنے گواہ تھے، اتنے وٹنسز تھے، اتنے لوگ موجود تھے، لوگ سے مراد پاکستان موجود تھا، اس میں جی سی سی کنٹریز کی بھی رائے موجود تھی، کچھ ممالک نے تو پاکستان کو گو ہیڈ دیا، چین نے باقاعدہ پاکستان کو گو ہیڈ دیا ہوا تھا، سعودی عرب اس میں ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی انوالو تھا، پھر بھی کولنگ پوائنٹ کیوں نہیں آ رہا؟ دیکھیے جی، ابھی تک جو دونوں فریق ہیں اس جنگ کے، انہوں نے اپنی وہی جو ابتدائی میکسیمل پوزیشن تھی اپنے کلیمز کے حوالے سے، وہ اسی کو اڈھیر کر رہے ہیں، اس سے سرے منہ انحراف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایران یقیناً ماضی میں جس انداز سے اسے جن اعلانیہ مقاصد کے تحت اس پر یہ آنسلاٹ کی گئی تھی، وہ تو اب جنگ کی دھول میں بہت پیچھے چلے گئے ہیں۔ اب یہ جو ایک بائی پروڈکٹ ہے، وہی میں سمجھتا ہوں اس وقت ایران کے پاس ایک سب سے بڑا لیوریج آ گیا ہے، اور اسی کو وہ استعمال کر رہا ہے۔ امریکہ اپنے گول پوسٹ اس جنگ کے دوران، اس سے پہلے ہر وقت جو ہے وہ تبدیل کرتا رہا ہے، اور خاص طور پر اس کی بنیادی وجہ کیونکہ کوئی ایک سیٹ ایجنڈا ان کے پاس نہیں تھا، پراپر تیاری نہیں تھی، صرف اور صرف جو بی بی نتن صاحب کے ایک چکنی چپڑی باتیں ہیں اور ان کے نام نہاد انٹیلیجنس کی وہ رپورٹس جو موساد نے تیار کی تھی ایران کے انٹرنل ایک نام نہاد انقلاب کے سینیریو کے حوالے سے،
डोनाल्ड ट्रंप साहब अपने आप को एक तारीखी सदर के तौर पे एक ऐसे सदर के तौर पे तारीख में अपना नाम लिखवाना चाहते हैं कि जिन्होंने न सिर्फ जंगें रुकवाई हैं बल्कि ये जंग जीत के भी दिखाई है, क्योंकि आज तक तो अमेरिका ने शायद कोई ऐसी जंग नहीं है जो जीती हो, सिवाय इसके कि शर्मसारी और तबाही और बर्बादी उन मुल्कों में फैला के वो वापस जाते रहे, स्टार्टिंग फ्रॉम वियतनाम, इराक, उसके बाद अफगानिस्तान और अभी ईरान में एक एपिसोड चल रही अफगानिस्तान में। तो ये वो सारा सिनेरियो है कि जो इस वक्त तक अपना उस मौक़िफ़ से बच ना करने का नतीजा है। और यही वजह है कि जो एक टाइम पीरियड पहले 60 डेज का तय भी किया गया था, उस दौरान भी डोनाल्ड ट्रंप साहब का यही नैरेटिव, यही रेटोरिक रहा है, हम तबाह कर देंगे, बर्बाद कर देंगे। और इसी तरीके से फिर ईरान उससे एक इश्ताल लेता था और उसके बाद ईरान अपने तौर पे कोई, अब पूरा वो पीरियड बड़ा अच्छा चल रहा था। लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि जब जनाजे का मौका था और उसमें खामेनी साहब के, उसके बाद जो ईरान को एक दाखिली तौर पे एक बहुत बड़ा पोस्ट मिला, उनको रीइंफोर्स करने का मौका मिला अपने उस इनकलाब के नजरिए को जो एक मसले की बुनियाद पर है। फिर इसी तरीके से जो इंटरनेट डिप्लोमेसी उनके साथ आई, दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों ने सॉलिडारिटी की, सऊदी अरब, कतर, ओमान तमाम उनके साथ आके खड़े हो गए। तो उससे ईरान को थोड़ा सा जिसे कहना चाहिए अपने आप को ओवर कॉन्फिडेंस फील करने लगा। यही वजह है कि एक छोटी सी, चाहे वो वाटर टेस्टिंग के लिए एक्टिविटी की गई थी कि एक कतरी और सऊदी जहाज जो है वो ओमान वाली साइड से गुजरने की कोशिश की थी, उस वक्त जो है ईरान ने जो है एक ऑल आउट उन पर अटैक कर दिया, उनको रॉकेट या प्रोजेक्टाइल्स दागे, जिसके बाद अमेरिका तो यकीनन इस ताड़ में बैठा है कि ईरान कोई ऐसी गलती करे जिसको हम बुनियाद बना के दोबारा टेबल अपसाइड डाउन टर्न कर दे। और वही हुआ। और अब आपके सामने है कि इस वक्त भी वो सिनेरियो ईरान ने, ज़ाहिर है अमेरिका अपने मिलिट्री माइट को फिर इस्तेमाल करता है और ईरान को उसके सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर, उनके न्यूक्लियर जो भी उनके ताज़ात हैं उसको तबाह करता है। और ईरान के पास जो ऑप्शन है अपने हमसायों को हॉरिजॉन्टली वो अटैक करता है। और उसके बाद आप देख रहे हैं कि लेकिन ये भी जो पॉइंट है जिसपे वो बार बार जीसीसी कंट्री पर अटैक करता है, मैं इसको थोड़ा सा आगे लेके जाऊंगी और ये भी साथ पूछूंगी जनरल साहब कि इसका फिर सेन नतीजा क्या समझते हैं आप, क्या होना चाहिए आइडियली? चले हो सकता है कि ईरान अपनी तरफ से कुछ और बेहतर ज़्यादा सोच रहा हो, अमेरिका ज़्यादा कुछ बेहतर सोच रहा हो, पाकिस्तान भी कोशिश कर रहा है कि इसका कोई एंड इस तरीके से होना चाहिए। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि आप अगर इसको डिज़ाइन करें, इस मुआहदे को, जो आने वाला 60 दिन का मुआहदा एक्सपेक्टेडली हो सकता है, तो क्या चीज़ें हैं जिन पे ईरान को लेट गो करने की ज़रूरत है और क्या चीज़ें हैं जिस पे अमेरिका को लेट गो करने की शदीद ज़रूरत है? क्योंकि अब ज़ाहिर है कि अभी तक तो जीसीसी खामोश है, लेकिन अगर खुदा न ख्वास्ता इट टर्न आउट टू बी कुछ ज़्यादा हो जाता है अगली सिचुएशन में, तो फिर बहुत नुकसान हो जाएगा। देखिए, दो चीज़ें हैं फरवा ईरान ने डिसाइड करनी है। एक है उसकी वॉर अगेंस्ट अमेरिका एंड इजराइल, ठीक, और जो उस पर थोपी गई है, इधर जहाँ तक तो वो विक्टिम है। दूसरी चीज है, ईरान नए चेस बोर्ड पे, रीजनल चेस बोर्ड पे एज अ पार्टनर जाना चाहता है या एज अ डोमिनेंट फोर्स जाना चाहता है, एक डोमिनेंट कंट्री के तौर पे चाहता है जो उनको डोमिनेट करे। तो अगर तो वो इस कॉन्टेक्स्ट में जाना चाहता है तो फिर तो क्यास ही रहेगा और कंटेस्टेशन रीजन में शुरू हो जाएगी। अल्टीमेट विनर विल बी इजराइल। वो चाहता ही ये है कि इनका रीजनल कंटेस्टेशन शुरू हो जाए। यस, मानते हैं कि अमेरिकन यहाँ पे मौजूद थे, अमेरिकन के बेसिस यहाँ पे मौजूद थे। ये आज कोई पहली दफा या इस वॉर के दौरान तो नहीं इस्टेब्लिश हुए ना, ये बड़े अरसे से चले आ रहे। मैं जाती तौर पे समझता हूं कि विन विन सिचुएशन ईरान के लिए भी और अमेरिका के लिए भी, क्योंकि इस वक्त लूजर अमेरिका सबसे बड़ा होगा इस वॉर का, चाहे क्यास पे खत्म करे, और वो माजी में करते रहे। अफगानिस्तान, इराक, वियतनाम हम देख चुके हैं और उसकी पूरी कैपेबिलिटीज हैं। और जाएगा जब क्यास पे खत्म निकलेगा यहाँ से, नोशन ऑफ विक्ट्री एक झूठा सा लिखेगा कि जी हमने ये कर दिया, मिलिट्री ऑब्जेक्टिव्स हासिल कर लिए, वी आर लीविंग, निकल जाएगा, रीजन में मौजूद रहेगा, लेकिन इनकी लड़ाई शुरू करा देगा और नॉन स्टेट एक्टर्स एक्टिवेट हो जाएंगे। नॉन स्टेट एक्टर्स अपरेंटली लगता ये है कि एक मुल्क उनको, लेट्स से कि हुसीज है या जो हिजबुल्लाह है या हमास है, अपरेंटली तो ठीक है, ईरानियन कंट्रोल नजर आता है, लगता भी है, लेकिन हु नोज कि आगे चल के इनको कोई और ना यूज कर रहा हो। यू क्रिएट पुट दिस, हर 3 साल के बाद एक नया फिनोमेना, तो हम फिर नॉन स्टेट एक्टर्स के फिनोमेने को यहाँ पे बढ़ता हुआ देखेंगे। इजराइल की अभी प्ले बुक की बात की मंसूर जाफर साहब ने, उनकी प्ले बुक पे TTPs, TTAs, इस तरह की बहुत सारी चीजें इन्हीं को वो यूज करेगा और इस रीजन को छेड़ के चला जाएगा। तो ईरान के लिए बेस्ट ये है
کو रीजन में एज अ पार्टनर पोस्ट वॉर जो मैनेजमेंट है रीजन की उसमें एज अ पार्टनर कलेक्टिव सिक्योरिटी में, कलेक्टिव इकोनॉमिक वेलबींग में और ऑन ग्राउंड जेस्चर्स शो करे। और रीजनल कंट्रीज को भी चाहिए कि वो दोगली पॉलिसीज ना रखे या ऑन द फेस चीजों को ना करे। दे विल हैव टू रिव्यू देयर पास्ट। जब तक ये दोनों कैंप्स जो हैं वो बैक व्यू मिरर में देख के गाड़ी चलाते रहेंगे, ये एक्सीडेंट करते रहेंगे। दे हैव टू लुक फॉरवर्ड और दोनों को ऑन ग्राउंड चीजें करनी होंगी। फिर जब कलेक्टिव आर्किटेक्चर में आप आते हैं तो फिर अमेरिका के लिए भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा, इजराइल के लिए भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा खास तौर पे टू परसू देयर एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसीज। वरना तो हम लेबनान और हम ये गाजा और ये भूल जाए अरब वर्ल्ड कि ये सिर्फ फलस्तीन या लेबनान तक या सीरिया तक ही महदूद रहेंगे। फिर हम सीरिया के फ्यूचर के रोल पे भी हमें नजर रखनी होगी कि ठीक है, देयर इज लॉट ऑफ कोलैबोरेशन, अमेरिकन वहां पे आ रहे हैं, कोलैबोरेशन आ रही है, तो उसको भी अभी से ही मैनेज करना चाहिए अरब वर्ल्ड को कलेक्टिवली, जिसमें ईरान भी पार्टनर हो। और यही पाकिस्तान की ख्वाहिश भी रही है, यही पाकिस्तान की मीडिएशन का एक नुक्ता है, सेंट्रल नुक्ता यही था। और अगर सऊदी अरेबिया, कतर और कुवैत वगैरह ने रिस्ट्रेंट शो किया, इट इज ऑल बिकॉज ऑफ पाकिस्तान। तो ये नई जो वहां पे सूरत आ रही है, अगर तो और ये अगर एमिकेबली दोनों के लिए विन विन सूरत में अमेरिका निकलता है तो शायद वो जो पोस्ट और फितने छोड़े जाते हैं बिग पावर्स के निकलने के बाद, कभी वो टीटीपी की शक्ल इख्तियार करते हैं, कभी टीटीए की करते हैं, कि मैं इनका जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि हमारी आवाम को समझ आए कि हम उनका विक्टिम। ऐसे ही वहां पे भी बहुत से फितने छोड़ दिए जाएंगे। अ कंट्रोल्ड chaos विल बी देयर व्हिच इज नॉट गुड फॉर ईरान, नॉट गुड फॉर अरब वर्ल्ड। मिडिल ईस्ट का इम्पैक्ट पाकिस्तान जैसे मुल्कों पे आता है, इजिप्ट पे आएगा, टर्किया पे आएगा। और नेतन्याहू जो है वो अपने एक्सपेंशन डिजाइन के साथ आगे बढ़ता रहेगा। और अभी रीअलाइनमेंट हो रही है। वेस्ट भी देखे ना, आज अपने लीडर के साथ नहीं गया, अमेरिका के साथ नहीं गया, वो अपने आप को रियलाइन कर रहा है। तो ईरान और अरब वर्ल्ड को भी रियलाइन करना होगा, लेकिन उसकी बुनियाद इसी वॉर के एंड से उनको रखनी होगी। अदरवाइज वी हैव अ chaos फॉर अ वेरी लॉन्ग पीरियड। और प्रोटेक्टेड जब मिलिट्री यूज होती है तो पॉलिसी कंट्रडिक्शन में चली जाती है, पॉलिसी फेल्स, और फिर सारे सफर करेंगे एवरी पर्सन इन दिस। और जाहिर है कि जब आप बहुत सारी प्रॉक्सीज के साथ बैक वक्त लड़ना शुरू कर देंगे तो वर्ल्ड वुड नॉट बी एबल टू हैंडल इट। एक ब्रेक क्विकली लेते हैं, बड़ा अच्छा आर्टिकुलेट किया जनरल साहब ने। एक ब्रेक के बाद फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक। जनरल साहब बता रहे थे ब्रेक पे जाने से पहले चिश्ती साहब के क्या हल पॉसिबल हो सकता है और क्या दोनों मुल्कों को करना चाहिए टू मेंटेन सेम पोजीशन। आपके नज़दीक अगर मैं आपसे पूछूं तो क्या पॉसिबल डिमांड्स हो सकती हैं जो अब की बार दोबारा से जब नेगोशिएट होगा 60 डेज़ के लिए तो रखनी चाहिए, और दोनों को फरीकैन को किन किन चीज़ों से पीछे हटने की ज़रूरत है? देखिए फरवत, जो जनरल साहब कह रहे थे अब पहले हाफ में कि देखिए हर नेगोशिएशन लीवरेज की एक लाइफ होती है। जैसे ईरान ने बहुत इफेक्टिवली इस्तेमाल किया स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ की बंदिश को, लेकिन दुनिया ने फौरी तौर पर सीखा। और अब आप अगर नोट करें तो जाम्बू सऊदी अरब का जो रेड सी पे जो आउटलेट है वो उसने 2 मिलियन से 4.5 मिलियन बैरल की कैपेसिटी कर ली है, वहां से सप्लाई चली जाए ताकि रेड सी से। और अब मेरी तहकीक के मुताबिक 7 मिलियन बैरल पे कर ले जाना चाह रहा है सऊदी अरब। फुजेरा का एक आउटलेट यूएई ने ज्यादा एक्टिवेट कर दिया है, जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ के ब्लॉकेड इफेक्ट नहीं करेगा उसका, उससे पहले ही वो तेल सप्लाई कर सकेगा। तो बहुत सारे जो वेस्टर्न मुल्क हैं, डेवलप मुल्क हैं, जापान है, कोरिया है, ताइवान है, इन मुल्कों ने भी तेल पर अपनी डिपेंडेंसी कम कर दी है। मैं ये इसलिए बैकग्राउंड बता रहा हूँ कि मेरा ख्याल है दुनिया ने रियलाइज किया है कि स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ का जो इफेक्ट या लीवरेज है वो आगे भी परेशान करेगी, उनके ट्रेड को सेट करेगी। तो आई थिंक ईरान को इसको कन्वर्ट कर लेना चाहिए, स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ को मीनिंगफुल टॉल की शक्ल में ना हो, जैसे अपने असासे डीफ्रीज करने में, ऑयल की एक्सपोर्ट की इजाजत लेने में, वर्ल्ड ट्रेड के अंदर शामिल होने में। अमेरिका को भी अपनी जो माइट और मिथ है उससे निकलना पड़ेगा कि वो एक सुपर पावर है। अगर उसने एक दफा गलती कर ली है तो क्योंकि दुनिया उनके प्रेसिडेंट ट्रम्प के फैसले की हॉस्टेज बनी हुई है, तो मेरा ख्याल है उनको भी आगे निकलना चाहिए अपने उस जोन से और इजराइल को नेगेट करके ऐसी डील करनी चाहिए ताकि दुनिया की इकोनॉमी आगे चल सके, दुनिया में पीस वापस आ सके, और जो हॉस्टेज बनी हुई है दुनिया इन टाइम फॉर लास्ट फ्यू मंथ्स, वो मेरा ख्याल है दुनिया आगे मूव कर सके। ठीक है मंसूर जाफर साहब, योर पॉइंट। समझता हूँ कि इस वक्त जो मुतबादल तलाश किए जा रहे हैं, खासतौर पर अपनाए हुर्मुज़ के या बाबुल मंदब के, वो बड़े आई ओपनर हैं। और ख़ासतौर पे ईरान को इस बात का इदराक होना चाहिए कि इन दिनों एक मुर्दा घोड़ा जिसका नाम इंडिया मिडल ईस्ट यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है, उसके रिवाइवल की बातें दोबारा से शुरू कर दी गई हैं। और वो बुनियादी तौर पे इन्हीं दोनों
जो स्ट्रेट्स हैं आबराए हुर्मुज़ और बाब अल मंदब, उनकी फ्रीक्वेंट बंदिश के जो थ्रेट्स हैं उसके हवाले से एक मुतबादल के तौर पे पेश किया जा रहा है। और उसमें यकीनन जो ममालिक इस वक्त उस पूरे रूट से हट जाएंगे वो उस मेन स्ट्रीम से निकल जाएंगे। उसमें एक तुर्की मुल्क है इस वक्त और उसके साथ ईरान, ये दोनों सफ़र करेंगे। अदरवाइज पूरा मिडिल ईस्ट, पूरा ये खलीजी ममालिक और ये भारत और ये एशिया का पूरा रीजन जो है ये पूरा कनेक्ट हो जाएगा। और ये सारे ईरान जो है इस हवाले से बिल्कुल आइसोलेशन में चला जाएगा। माजी में भी यकीनन जितने बड़े पैमाने पे ईरान की इकोनॉमिक हार्डशिप्स हैं, पाबंदियां हैं उस पर, तो ऐसे में अगर इस नौइयत के मुतबादल रूट्स, अगरचे ये अभी इब्तिदा में बहुत ज्यादा हैवी कॉस्ट है इसको ऑपरेशनल इसकी कॉस्ट बहुत ज्यादा है, लेकिन आने वाले दिनों में यकीनन इसको जिस अंदाज से फ्रीक्वेंटली इस्तेमाल किया जाएगा तो शायद वो फ्रीक्वेंसी ऑफ यूजेज उस कॉस्ट को कम कर देगी। तो ऐसे में ईरान ये जो इस वक्त अपने जोग्राफिया पे बहुत ज्यादा इतरा रहा है और खासतौर पे आबराए हुर्मुज़ के हवाले से जो ओवर ऑब्सेशन का शिकार है, वो ये ना हो कि उसके पास फिर तारीख के औराक में एक ऐसा लीवरेज रह जाए, अमली तौर पे वो शायद उसकी काम ना आ सके। और ऐसे में ये ममालिक अगर इस नौइयत के अल्टरनेट रूट्स बना लेते हैं तो फिर ईरान के लिए उसमें से इन रूट बनाना किस तरह मुमकिन होगा। और फिर इसी तरीके से इस खत्ते में अगर उसने पार्टनरशिप का डोर डालना है और उनके साथ ताल्लुकात उस्तवार करने हैं, हकीकी मानो में अगर उनको यानी इस नतीजे पे हम पहुंचे हैं। थैंक यू सो मच मंसूर जाफर साहब, एयर कमांडर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब, मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब, और तीनों ने कलेक्टिवली जो बात, जो क्रक्स है इस गुफ्तगू का, वो ये निकाला कि ईरान अभी तो इसको यूटिलाइज़ कर रहा है स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को, या बाब अल मंदब को भी धमकी के तौर पर इस्तेमाल बार बार किया जा रहा है कुछ शराइत मनवाने के लिए। लेकिन ऐसा ना हो कि दुनिया जो है वो दूसरे पैरामीटर्स की तरफ जो जा रही है, फॉर एग्जांपल कि तेल की यूजेज को कट करने के लिए बहुत सारे ममालिक तो ऑलरेडी काम कर रहे हैं। बाय 2050 बहुत सारे मुल्क जो हैं जिसमें चीन भी शामिल है, वो अपनी गाड़ियों की कन्वर्जन, अपनी इलेक्ट्रिसिटी जो पेट्रोल पे डिपेंड करती है वो इलेक्ट्रिक कारों पे डिपेंड करने लग गए हैं, और दीगर जो मींस ऑफ एनर्जी प्रोडक्शन है उसकी तरफ चले गए हैं। तो ऐसा ना हो कि एक तो यहाँ से पैराडाइम शिफ्ट हो जाए, और दूसरा ये जो कि होना है आज नहीं तो कल, और दूसरा ये कि जो रास्ते हैं वो बेशक तवील या लंबे या थोड़े से एक्सपेंसिव पड़ रहे हैं, उनका एक्सपेंडिचर बढ़ रहा है, लेकिन दुनिया उस तरफ चली जाए तो फिर स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ या बाब अल मंदब की क्या हैसियत रह जाएगी। तो उसको उतना इस्तेमाल करें जितना आप उससे चीज़ें मनवा सकें, और मनवा लें ये बहुत बेहतर टाइम रहते हुए। बहरहाल तीनों का बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। वक्त ख़त्म हो गया है, कल मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।